बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सैयद चौधरी। मरीम नवाज शरीफ ने जो पिटीशन फाइल की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवन फील्ड रेफरेंस में अपील की शक्ल में एक मुतफरक दरख्वास्त दायर की है, उसमें उन्होंने ताबड़तोड़ हमले किए हैं जनरल फैज़ हमीद पे और फिर धड़ाधड़ उन्होंने ट्वीट भी किए हैं और फिर उनको रीट्वीट किया है नवाज शरीफ ने। क्या इस सारे अमल से जनरल फैज़ हमीद के मुस्तकबिल पर कोई असर पड़ेगा, इस पर बात करेंगे। फिर वही हुआ कि चेयरमैन नैब जुवैद इकबाल को एक्सटेंशन कह लें आप, ताहुक्म सानी कह लें, या नए जो चेयरमैन के तकर्रर तक उनको काम करने की इजाज़त देने के हवाले से ऑर्डिनेंस जो है वो आ गया है, तो उस पर बात करेंगे कि उसमें उन्होंने क्या कोशिश की है, को जो गंद है कलीन के नीचे कैसे डाला है उन्होंने। बाज़ाहिर ऊपर से साफ़ सुथरी बात है, लेकिन अंदर जो गंद है उस पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं बात करूंगा एक और इनकी जो नाकामी हो गई है इनको। इमरान खान को मैंने वीला किया था कुछ दिन पहले, वो इसाक डार वाला, कि इनकी एक प्लानिंग है कि इसाक डार को ऑर्डिनेंस के ज़रिए फ़ारग कर दिया जाए कि 40 दिन के अंदर अंदर उसने हल्फ नहीं उठाया, तो उनकी जगह फिर ये पंजाब से शौकत तरीन को मुंतखब करवा के उनकी जो वजारत है वो कंटिन्यू करवाएंगे। लेकिन वो प्लान मैंने कहा था मुझे तो नाकाम होता नज़र आ रहा है, और वो यकीनन नाकाम हो गई, क्योंकि वो अदालत के हुक्म पर उनका नोटिफिकेशन मुअत्तल है। वो तो उसमें आते ही नहीं, उसमें शुमार ही नहीं होते जो हल्फ ना उठाने वाले, दीदा दानिस्ता हल्फ ना उठाने वाले। अब इन्होंने ये प्लान किया है कि अब 16 अक्टूबर को उनके 6 माह पूरे हो रहे हैं शौकत तरीन साहब के वज़ीर ख़ज़ाना के। आइन के तहत अगर किसी को गैर मुंतखब शख्स को वजारत मिलती है तो 6 माह के अंदर अंदर उसने मुंतखब होना होता है, अगर मुंतखब नहीं होता तो उसकी वजारत गई। तो अब ये सोच रहे हैं कि जनाब उनको कर दें, फिर मशीर बना दें मशीर ख़ज़ाना के तौर पर, और वो शौकत तरीन साहब तैयार भी हो गए इसके लिए कि ठीक है जनाब मुझे, मैं मशीर के तौर पर काम करता हूँ। और फिर बड़ी अहम उनका दौरा भी है कोई अमेरिका का 12 अक्टूबर को, जिसमें IMF, वर्ल्ड बैंक और किसी और कंसोर्शियम वगैरह से पैसे वसूल लेने का मामला है, वो भी फटा पड़ा हुआ है। IMF ने वो अपनी शराइत जो बड़ी कड़ी कर दी हैं, उनके जो आजकल मुज़ाकरा चल रहे हैं, वो ज़ाहिर IMF और वर्ल्ड बैंक तो यार जिसके कहने पे करना है, वही जब अमेरिका ही नाराज़ है आपके साथ, वही पाबंदियाँ लगाने का सोच रहा है, तो फिर गड़बड़ तो कहीं ना कहीं हो जाती है ना। अब हम आते हैं जो जनाब इन्होंने ऑर्डिनेंस नैब के लिए, वो कल इसी वक्त मैंने एक वीला किया था कि डिप्टी चेयरमैन हुसैन असगर जो हैं नैब के, उनसे इस्तीफ़ा, उसके पीछे क्या चाल क्या साजिश। वो ये है कि अगर चेयरमैन नहीं होगा तो डिप्टी चेयरमैन कायम काम होगा। अब डिप्टी ही नहीं है तो कायम काम किसको बनाएंगे। वो मैंने कहा गंद छालेंगे, लेकिन कोशिश ये होगी गंद कम से कम उछलता हुआ नज़र आए, लेकिन छालना ज़रूर है इन्होंने। अब इन्होंने जो ऑर्डिनेंस है उसकी तफसीलात में आपको बता दूं वो क्या है। वो कल वाले वीलाग में भी मैंने बताया था ये क्या करने जा रहे हैं कि इसको मुशावरत वाला पोर्शन भी रखेंगे, ये भी रखेंगे कि नॉन एक्सटेंडेबल भी रखेंगे। लेकिन इसमें उन्होंने चाल क्या चली है ये मैं बता रहा हूँ आपको। एक तो ये है कि पहले यह था कि सदर जो है वो अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली का जो है और वज़ीर आज़म के साथ मुशावरत करके मीनिंगफुल कंसल्टेशन के बाद वो चेयरमैन नैब का तकर्रर करेगा। अब इसको इन्होंने बदल दिया है, इसको कर दिया इलेक्शन कमीशन का जो तकर्रर है उस टाइप कर दिया है। अब ये कहा है कि जनाब वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर बाहमी मुशावरत से एक बंदे का नाम देंगे जिसका तकर्रर किया जाएगा चेयरमैन नैब के तौर पर। अगर उनमें इख्तलाफ हो जाता है, इत्तफाक नहीं होता, ये चीज़ वो अभी तक वो नहीं है, लेकिन मैंने वो जो मुझे मंदरजात मुझ तक पहुँचे हैं वो मैं बता रहा हूँ। तो फिर ये 3 नाम पार्लिमानी कमेटी को भेजेंगे। पार्लिमानी कमेटी भी पहली दफ़ा आई है, पहले पार्लिमानी कमेटी नहीं थी। ये 8 रुकनी पार्लिमानी कमेटी होगी जो स्पीकर कौमी असम्बली तश्कील देंगे। 4 बंदे अपोजिशन के होंगे और 4 बंदे ही उसमें हुकूमत के होंगे, और अपोजिशन की तमाम जमातों को उनकी तादाद के हिसाब से उसमें इसमें हो सकता है पीपल्स पार्टी का बंदा भी आ जाए, कोई किसी और जमात का भी आ जाए नून लीग के अलावा। तो ये वो कमेटी फिर जो है वो उसका आगे
ان جو دونوں 3 نام بھیجیں گے ان میں سے ایک نام کی منظوری دے گی. لیکن اس میں کیا چالاکی کیا ہوئی ہے, جو ججز کمیٹی ہے, جو جوڈیشل کمیشن نام بھیجتا ہے ججوں کے تقرر کے لیے, وہ کمیٹی جو ہے پارلیمانی کمیٹی اس کو دیکھتی ہے. 14 دن کا ٹائم مقرر ہے. 14 دن کے اندر اگر پارلیمانی کمیٹی منظوری نہیں دیتی یا کسی فیصلے پر نہیں پہنچ سکتی تو تصور یہ کیا جائے گا کہ وہ منظور ہو گیا ہے. لیکن اس میں یہ والا جب انہوں نے بنایا ہے, اس میں نیب چیئرمین والا, اس میں کوئی ٹائم ہی مقرر نہیں, نہ اس بات کا وقت مقرر ہے کہ دونوں کی مشاورت کتنی دیر چلنی ہے. اگر ٹینیور ختم ہو جاتا ہے یا ہونے والا ہے چیئرمین نیب کا, تو وہ کتنی دیر میں انہوں نے وہ اگلا نام فائنل کرنا ہے, لازمی دینا ہے. یہ اس میں نہیں ہے. ویسے یہ مدت جو ہے نا, وہ جو چیف الیکشن کمشنر کے تقرر والی ہے اس میں بھی نہیں, اس لیے وہاں بھی معاملہ لٹکا ہوا ہے. اور جو وزیر اعظم, نگران وزیر اعظم والا ہے, اس میں اگر اتفاق نہیں ہوتا اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کا, تو پھر وہ ایک جو کمیٹی بنائی جائے گی اس کے لیے بھی وقت کا تعین ہے کہ اتنے دنوں میں وہ کمیٹی بنے گی, اتنے دنوں میں وہ نام بھیجے گی. اگر وہ دونوں نام بھیجتے ہیں وزیر اعظم کے لیے 2 نام, تو پھر وہ 2 نام اس کے سامنے جو آتے ہیں تو پھر وہ ان میں سے ایک کو چیف الیکشن کمیشنر کو بھیج دیں گے نوٹیفیکیشن کے لیے. اس میں بھی وقت مقرر ہے, لیکن اس میں انہوں نے وقت مقرر نہیں کیا. یعنی جتنی دیر مرضی اس کو لٹکا لیں. جیسے پچھلے دنوں انہوں نے اس کو لٹکایا تھا الیکشن کمیشن کے ممبران کو, اور اب پھر لٹکایا ہوا ہے الیکشن کمیشن کے ممبران والا معاملہ. تو اس میں ٹائم نہیں, جتنی دیر مرضی موجیں کریں جوید اقبال. اور دوسرا انہوں نے جو ڈالا ہے اس میں پہلے تھا نان ایکسٹینڈیبل, کہ اس میں توسیع نہیں ہو سکتی, 4 سال کے لیے ہوگا. اب نان ایکسٹینڈیبل تو رکھا ہے انہوں نے, ٹھیک ہے, یہ توسیع نہیں ہوگی. لیکن ایک جو انہوں نے اپنا جو تلنے کا ایک سٹائل ہے ان کا, وہ انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ جناب موجودہ چیئرمین جو ہیں یا جانے والا چیئرمین جس کا پیریڈ پورا ہو گیا ہے, ٹینیور پورا ہو گیا ہے, اس کو ریکنسیڈر کیا جا سکتا ہے, دوبارہ تعیناتی ہو سکتی ہے. یعنی جوید اقبال صاحب کا نام جو ہے یہ دوبارہ ڈالا جا سکتا ہے, دوبارہ انہیں چیئرمین لگایا جا سکتا ہے. موجودہ عہدے کو ایکسٹینڈ نہیں کیا جا سکتا. یہ وہ چلیں گے جب تک نیا نہیں آتا. جیسے جب تک نگران وزیر اعظم نہیں آتا تو وزیر اعظم جو ہے وہ اپنا کام کرتا رہتا ہے. اسی طرح جوید اقبال صاحب جو ہے وہ کام چلتا رہے, کرتا جائے. اور دوسرا ایک جو نئی چیز انہوں نے ڈالی ہے, وہ میں نے کہا نا, تاکہ کچھ ایسی شکیں بھی ڈال دی جائیں وہ لگے کہ جناب یہ بڑا نیک نیتی کے ساتھ. یہ جب سے نیب کا قانون بنا ہے, بیل کی جو ہے وہ اس میں پروویژن نہیں ہے. ضمانت نہیں ہو سکتی. ضمانت ہوتی ہے ریٹ میں جا کے 199 کے تحت. جب کہیں دادرسی کا کوئی فورم نہ ہو تو پھر ہائی کورٹ میں ریٹ کے ذریعے دادرسی لی جا سکتی ہے. اب یہ کر رہے ہیں کہ احتساب عدالت کے کو یہ اختیار دے رہے ہیں بیل کا, کہ وہ ملزم کی اگر سمجھے تو ضمانت لے سکتی ہے. اور اس میں پہلے صرف سیشن جج کی سطح کے جو تھے جج وہ تعینات ہوتے تھے, اب ایڈیشنل سیشن جج وہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہو سکتے ہیں, اور ریٹائرڈ جج بھی اس میں لگ سکتے ہیں. یہ بیل کا اختیار وہ ایک دے رہے ہیں. اور ہٹانے کا طریقہ کار, جو چیئرمین نیب ہے اس کو ہٹانے کا طریقہ کار تھا کہ انہیں انہی بنیادوں پر ہٹایا جا سکتا ہے جن بنیادوں پر اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کو ہٹایا جا سکتا ہے. یعنی وہ ذہنی اور جسمانی معذور ہو جائیں اور بڑا کو مس کنڈکٹ کر دیں, پھر ان کو لیکن اس میں یہ نہیں بتایا گیا تھا طریقہ کار کیا ہوگا. یہ ابہام تھا. قمر زمان کو جب انہوں نے اس بنیاد پر ججوں والا سمجھ کے فواد چودھری صاحب چل گئے تھے سپریم جوڈیشل کونسل میں, تو انہوں نے کہا نہیں, یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں نہیں آنا, یہ طریقہ کار وہ نہیں ہے, صرف بنیادیں وہ ہیں. اس لیے وہ ریفرنس فارغ ہو گیا تھا. تو اب انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ چیئرمین نیب جو ہے اس کو اگر ہٹانا ہوگا تو معاملہ آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت سپریم جوڈیشل کونسل میں جائے گا. یہ اچھا ہے, پریشر نہیں ہوگا, نہ حکومت جو ہے اس کا پریشر نہیں ہوگا, کیونکہ جو پرانا قانون تھا
اس کے تحت تو پھر جو اپائنٹنگ اتھارٹی ہے طے شدہ اصول یہ ہے کہ وہ ہٹانے کا اختیار بھی رکھتی ہے. تو صدر اس کو ہٹا بھی سکتا تھا وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ یہ، لیکن ضروری تھا کہ وہ مس کنڈکٹ کیا اور جسمانی اور دماغی طور پر معذور ہو گیا ہو. اس میں مس کنڈکٹ کی تو بہت ساری مثالیں جوید صاحب کی ہیں نا. اس میں اب وہ وقت والا جو ہے انہوں نے اپنا معاملہ کیا ہے کہ وقت ہوگا نہیں، وہ چلتی رہے گی مشاورت 2 مہینے جتنی بھی ہے، 120 دن بہرحال ہے، 120 دن تک. اور پچھلے ویلاگ میں نے بتایا تھا کہ جناب یہ اپنے فیصلے ہیں جوید اقبال صاحب کے کہ فرد واحد کے لیے نہیں ہو سکتا. اور اگر یہ ایکسٹینشن ہی ہے نا ایک طرح سے، اگر 120 دن کے لیے بھی ہے یا نئے آنے والے چیف کے تقرر تک یہ اگر ہے تو یہ ایکسٹینشن ہی نہیں، اس کے لیے بھی جو ان کے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت ہونی چاہیے تھی، لیکن نہیں کی گئی. تو یہ ان کے اپنے فیصلوں کی نفی ہے. فرد واحد کے لیے ہے، فرد واحد کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے اور اس میں ڈالا ہے انہوں نے بچنے کے لیے. یہ انہوں نے کیا ہے کہ جناب جو ایکسٹینڈیبل ہے، نان ایکسٹینڈیبل جو ہے اس کو انہوں نے برقرار رکھا، لیکن ساتھ ہی یہ بھی تو کر دیا نا کہ دوبارہ کنسیڈر ہو سکتا ہے، ری اپوائنٹ ہو سکتا ہے. یہ ایک نیا نقطہ انہوں نے ڈالا ہے. اور پھر اب مریم نواز شریف انہوں نے پٹیشن دائر کی ہے، وہ پہلے بھی علاق میں ہم نے بڑا تفصیل کا ساتھ اس کا ذکر کیا ہے. اس پہ اعتراض لگا دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے. اعتراض یہ لگایا، ٹیکنیکل بات ہے یہ، کہ جو گراؤنڈز آپ پہلے لیتے ہیں اپیل میں ایک دفعہ، اگر ان میں مزید اضافہ کرنا ہو گراؤنڈز میں، جو بنیادیں ہوتی ہیں درخواست کی، نئی چیزیں شامل کرنی ہوں، تو اس کو عدالت کی مرضی اجازت کے بغیر آپ شامل نہیں کر سکتے. اس لیے کل اس کی سماعت ہے کیس کی، تو آبجیکشن کیس کے طور پر اس کو عدالت کے سامنے اس درخواست کو رکھا جائے گا اور پھر عدالت دیکھے گی کہ ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، اجازت دینی ہے نئے گراؤنڈز کی، نہیں دینی ہے. معاملہ بہت حساس ہے. ISI کے چیف کا نام سیدھا وہ پچھلی جو ویڈیو تھی اس میں ذکر کیا تھا میں نے شوکت صدیقی کے خطاب کا، تو اس میں تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب میرا جو چیف جسٹس تھا، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، انہوں نے کہہ دیا تھا ISI والوں کو جناب آپ جیسے ایزی ہوں ویسا بینچ بنا دیں گے. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ سپریم کورٹ کے لیے کون پیغام لے کر جاتا ہے، یہ شوکت صدیقی نے کہا ہوا ہے. اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ صاحب عدالت کی پروسیڈنگز جو ہے وہ کہاں جاتی ہیں، یہ بھی مجھے پتہ ہے. انہوں نے یعنی کافی اندر کی باتیں اس میں کی ہوئی ہیں. اب مریم نواز نے اس پہ جو ٹویٹ کیے ہیں اس پر بھی آتے ہیں کہ کیا ان کو فرق پڑے گا کوئی. فیض حمید صاحب کو ظاہر جنرل ہیں، وہ ایک ڈسپلن فورس ہے. مریم نواز نے آج ٹویٹ کیے ہیں جنہیں نواز شریف نے بھی ٹویٹ کیا ہے، اور 1200-1300 مرتبہ اب تک، بلکہ اس سے بھی زیادہ مرتبہ وہ ری ٹویٹ ہو چکا ہے. انہوں نے پہلی بات تو یہ کی ہے کہ میری درخواست کا جو کور سبجیکٹ ہے، جو بنیادی نقطہ ہے، اس کو میڈیا دکھا نہیں رہا. اور کیوں نہیں دکھا رہا؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو پتہ ہے، اس کی وجوہات کا پتہ ہے. سینسر اتنا سخت ہے یار، مین اسٹریم میڈیا نہیں دکھا رہا، بلکہ وہ جو خبر تھی وہ ایک چینل نے سب سے پہلے دکھائی تھی، اور دوسرے چینلوں نے پتہ نہیں کتنی دیر بعد وہ ٹکر بھی چلائے تھے. وہ بریکنگ کے طور پہ اس طرح نہیں جیسے وہ پھٹے لگا کے چھاں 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 کر کے آتے جاتے ہیں، ایسے نہیں ہوا تھا، وہ ایسے ہوا. پھر وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے سیدھا کہا ہے کہ جناب یہ فیض حمید صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو میں نے کی ہے، یہ جو بھی میرے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس اور جو بھی معاملہ ہے، انہوں نے اس شوکت صدیقی کا بیان اور دیگر ان کا جناب یہ اس کے جو ممار ہے نا، جو بنانے والے جو پیچھے ساری پلاننگ جو بھی تھی وہ جنرل فیاض حمید کی تھی. وہ یہ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، انہوں نے کہا ہے، جسے بہت سارے لوگوں نے ری ٹویٹ کیا اور ہزاروں لوگوں نے اس کو لائک شیئر کیا ہے. اور پھر انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب وہی بات شوکت صدیقی والی کہ جناب اس نے ایکسپوز کر دیا تھا، ان کو سارا کچھ کھول دیا تھا. اور یہ کلاسک ایگزامپل ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی، سیاسی استحصال کی، اور جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اور روا رکھا جا رہا ہے. اور پھر وہ کہہ رہی ہیں کہ جو
फैज़ हमीद साहब हैं, इन्होंने ना सिर्फ ये काम करके हमारे ना सिर्फ अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की है, बल्कि ज़ाती अज़ाइम के लिए उन्होंने एक अदारे की बदनामी का बायस भी बने। यानी कि वो कहते हैं कि जो आर्मी है, अस्करी ज़हरा, उनसे तो पूरी कौम, जो फ़ौज से तो मोहब्बत जो है वो अटूट है ना हमारे यहाँ। तो वो कहते हैं कि वो उस अदारे को भी उन्होंने बदनाम किया है कि मैं नहीं कह रहा, ये मरीम कह रही हैं। और कह रही हैं हमारा अदलिया, आइन और कानून की कीमत पर या उनके ज़रिए ज़ाहिर उनका वो तिया पंचा करके ही होता है ना, सियासी इस्तेसाल जारी है। ये अंग्रेज़ी में उन्होंने ट्वीट किए हुए हैं मुसलसल धड़ाधड़। और देखें, पाकिस्तानी मीडिया नहीं भी दिखा रहा, आलमी मीडिया तक आवाज़ पहुंच गई है। सारी दुनिया में फैज़ हमीद हो रहा है, नाम लेके वो लोग बातें कर रहे हैं। ये कोई छोटी बात नहीं। अब जो हलफ है ना आर्मी का, वो जो भी आर्म फोर्सेस के मेंबर्स हैं, जितने भी अरकान हैं, आइन के आर्टिकल 244 के तहत वो हलफ उठाते हैं। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि मैं सच्चे दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन को बरकरार रखूँगा। ये बड़ी अहम बात है। जो अवाम की ख्वाहिशात का मज़हर है आइन जो यानी, और ये कि अपने आप को किसी भी तरह की सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस नहीं करूँगा। मरीम का इल्ज़ाम है कि उन्होंने ख़ुद को मुलव्वस किया सियासी इस्तेसाल, बल्कि कानून और आइन का वो जो उनके ट्वीट हैं और जो दरख्वास्त है वो जो करें। और मैं दयानतदारी और वफादारी के साथ पाकिस्तान की बर्री फ़ौज, बहरी या फ़ज़ाई में पाकिस्तान की खिदमत करूँगा, जैसा कि कानून के ज़रिए और उसके तहत दरकार होगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। ये है वो हलफ जिसकी खिलाफ वर्जी की वो बात कर रहे हैं। ये सारी दुनिया को पता है यार कि आइन में लिखा हुआ है, हलफ उठाते हैं आइनी तौर पर। लेकिन बात तो ये नहीं, भूल जाती है हमें। जिन्होंने हलफ उठाया होता है वो भी भूल जाते हैं कि जनाब हमने कोई इस तरह का हलफ उठाया है। मुझे हाई कोर्ट के एक जज ने कहा कि जब मैंने एडिशन जज के तौर पर हलफ उठाया तो मैं खुशी खुशी हलफ उठा गया, लेकिन जब दूसरी दफ़ा कन्फर्म हुआ मैं हलफ उठाने लगा तो मैंने इबारत पढ़ी तो मुझे तो ऐसा लगा कि वो जो मेरे कागज़ है 20 ग्राम का, ऐसा लगा जैसे 20 मन का है कोई कागज़। इतना बड़ा यार अल्लाह के साथ वादा और इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी। अब दुनिया कहे या ना कहे, माने या ना माने, इस मुल्क में ज़ाहिर ताकतवर जो है वो उनकी मर्ज़ी चलती है। लेकिन जनरल फैज़ हमीद साहब पर इसका असर मेरे ख्याल में पड़ेगा। और बहुत सारे लोग जो रिटायर्ड जनरल हैं उनका भी ये कहना है कि असर ज़रूर पड़ेगा। वो पहले तो काजी फ़ाइज़ ईसा वाले केस में उनका नाम आया, तनाज़ा खड़ा हुआ और वो केस अभी ख़त्म नहीं हुआ। नज़रसानी की अपील जो है या दरख्वास्त है वो पेंडिंग है, अभी ख़त्म नहीं हुई। काजी साहब वाला जो फैज़ाबाद धरने वाला फ़ैसला है उसके। और अब देखें 4-5 दिनों से ये, बल्कि लोग तो कह रहे हो गया, नोटिफिकेशन हो गया कि फैज़ हमीद साहब को जो है कोर मिल रही है पेशावर की, इस तरह की बात चल रही है। और जो कोर कमांडर कराची हैं उनको DGIA से लगाए, बल्कि उनकी तस्वीरें जो कराची वाले हैं उनकी वो बड़ी सर्कुलेट होनी चल रही हैं। आज 3 ISPR ने वो प्रेस रिलीज जारी की है। कोर कमांडरों का इजलास है, एक अमीरुल बहर आया हुआ है सऊदी अरब का, उसकी आर्मी चीफ से मुलाकात, इस तरह की 3 दफ़ा प्रेस। लेकिन वो कोर वाले जो है मामला कि कोर इनको मिल गया, धारा कोर का नोटिफिकेशन तो इन्होंने करना, DGIA का सरकार ने करना है और इसका ISPR की तरफ से आना है, उसका नोटिफिकेशन उन्होंने करना है आर्मी चीफ ने। लेकिन वो नहीं हुआ। इससे लेकर ये मतलब भी नहीं लिया जा सकता कि जनाब बड़ा फ़र्क पड़ गया इसके दरख्वास्त देने से और पता नहीं क्या हो गया, ऐसा भी नहीं है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि 18 अक्टूबर को 3 जर्नैल जो हैं वो रिटायर हो रहे हैं और ये नोटिफिकेशन अगर होगा कोई तो मे भी 18 अक्टूबर के बाद, 18 अक्टूबर को या 19 को, इस तरह। लेकिन अगर इन्हें कोर मिल भी जाती है तो आने वाले वक्त में जो
नवंबर 2022 होगा, उस वक्त पता नहीं क्या सूरत बनती है, क्या फ़ैसला होता है, कितने नाम जाते हैं। और फिर एक शख्स के बारे में अगर मुकामी मीडिया खामोश है, सोशल मीडिया पर थोड़ा बहुत शोर है, अगर आलमी मीडिया बार बार ये चीज़ें दिखाएगा, बार बार करेगा, तो पूरी दुनिया में ज़ाहिर है साख का मसला होता है। तो ये उनका जो इस हवाले से मैं कह रहा हूँ कि मे भी कि उनका हो सकता है उनका सारा झूठ हो, सारा ये प्रोपेगेंडा हो जनरल साहब के ख़िलाफ़। ठीक है, अगर वो सारा कुछ साफ बच के निकल जाते हैं तो पहले, लेकिन फिर भी उन पे असर ज़रूर पड़ेगा इसका मुस्तक़बिल पे। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नई व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।